नमस्कार दोस्तों। अभी अभी अमेरिकन इंटेलिजेंस ने एक रिपोर्ट निकाली है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान एंटी इंडिया मिलिटेंट ग्रुप्स को सपोर्ट करता है और अगर ऐसे ही सपोर्ट करता रहा और इंडिया को प्रोवोकेट करता रहा तो इंडिया आने वाले दिनों में कोई वर्बल प्रोटेस्ट नहीं करेगा, इंडिया मिलिटरीली रिस्पॉन्ड करेगा। इस पर कमर चीमा जो पाकिस्तानी पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं वो ये कहते हैं कि यार हमने तो वेस्ट के साथ मिल के इतनी बड़ी टेररिज्म के खिलाफ लड़ाई लड़ी, इसमें हमारे 70,000 आदमी मर गए, हमें अरबों रुपए का नुकसान हो गया, हमारी इकोनॉमी का भट्टा बैठ गया। ये जो पाकिस्तानी एक्सपर्ट हैं ये बड़ी चालाकी से चीज़ों को डाइवर्ट करते हैं। भाई वो लड़ाई आपने अफ़गानिस्तान में लड़ी, इंडिया में तो आप मिलिटेंसी को हमेशा सपोर्ट करते रहे और अगर आपके बंदे मरे और आपकी इकोनॉमी तबाह हुई तो आपके जर्नलों ने अमेरिका से पैसे खाए और वो पैसे बजाय कि वो मुल्क पे लगाते उन्होंने अपनी जेबों में डाले। यहाँ तो वो जर्नल ये करते कि अमेरिका को बोलते कि भाई हम आपकी इस जंग में इतना सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे इतने आदमी मर रहे हैं, आप हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल बेस बनाओ, कोई इन्वेस्टमेंट करो। पर उनको इन्वेस्टमेंट्स के बारे में, इकोनॉमिक्स का ही नहीं मालूम। उन्होंने कहा भाई हमें पैसे मिल रहे हैं, हमारी जेबें भर रहे हैं, जो मरता है मरे, हमें क्या लेना देना है। यहाँ तो आप अभी क्या है, ये जो पाकिस्तानी पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं ये दोनों चीज़ों को मिक्सअप करते हैं। इधर से पाकिस्तान टेररिज्म को इंडिया में सपोर्ट भी करता है और उधर वो 70,000 जो मरे उनको भी बीच में ले आते हैं। भाई वो लड़ाई अफगानिस्तान में थी, पर इंडिया में आपने किसी मिलिटेंट ग्रुप के खिलाफ इंडिया के साथ सपोर्ट नहीं किया। आपने तो हमेशा यही कहा ये तो हमें पता नहीं है कहाँ से आ गए, और उन्हीं मिलिटेंट्स को आप हमेशा आर्म्स भी देते रहे हो। सो आगे वाला जो व्लॉग है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। यू विल रियली एंजॉय लिसनिंग टू दिस व्लॉग प्लस। और अगर व्लॉग पसंद आए तो आप इसे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। थैंक यू। पाकिस्तान की एक लंबी हिस्ट्री है कि वो एंटी इंडिया मिलिटेंट ग्रुप्स को सपोर्ट करता है। इस चीज ने इंडिया के अंदर विलिंगनेस बढ़ा दी है, इंडिया के अंदर ये चीज बढ़ा दी है, और पर्टिकुलरली अंडर द लीडरशिप ऑफ नरेंद्र मोदी साहब कि वो पाकिस्तान को मिलिटरीली रिस्पॉन्ड करेंगे। इंडिया पाकिस्तान के हवाले से वो फिर कह रहे हैं, कहते हैं ये जो पाकिस्तान दहशतगर्द ग्रुपों को सपोर्ट करता है उसकी वजह से इंडिया के अंदर विलिंगनेस है कि हमने सिर्फ मिलिट्री फोर्स के जरिए चीजों को डील करना है, या पाकिस्तान रियली प्रोवोक कर सकता है तो उसमें एस्केलेशन हो सकती है। सो ये पॉइंट है, ठीक है जी। और लेकिन वो कहते हैं कि ये जो रिलेशनशिप है इंडिया पाकिस्तान का, दैट इज कंसिडर्ड एज ए फ्रेजाइल काम, यानी कि द रिलेशनशिप इज फ्रेजाइल बट एट द सेम टाइम इट्स काम है। इसमें कोई लंबा चौड़ा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि 2000 बैठे हैं। मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ, अमेरिका हमारा एक मेजर नॉन नेटो एलाय रहा है, ठीक है, बड़े अच्छे हमारे ताल्लुकात हैं, लेकिन द क्वेश्चन इज that why the world is saying कि जी पाकिस्तान's long history of supporting anti India militant organization। मुझे याद है इमरान खान साहब गए ईरान, तो वहाँ जाके कह के आ गए कि जी ईरान की जो सरजमीन है वो पाकिस्तान से दहशतगर्द जो हैं वो ईरान के खिलाफ हमले करते रहे। वहाँ पे जाके ये क्या है ईरान के बारे में। TTP को इमरान खान साहब ने कहा जी पाकिस्तान आ जाएं। अब TTP जो है वो अफगानिस्तान में थोड़ी रह सकती है, वो तो पाकिस्तानी, उनको तो पाकिस्तान आना चाहिए, ठीक है। सो क्वेश्चन ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो आपकी स्टोरी कैसे मानेगी जब आपका वजीर आज़म नालायकी के अंदर जाके दुनिया में जाके ये कहता है जी कि हम TTP को घर बुला लेते हैं कि जी वो तो हमारे थे, वो अफगानिस्तान थोड़ा ही उन्हें रख सकता है, अफगानिस्तान उन्हें थोड़ा ही रख सकता है। आगे आके आप ये ज़रूर कहते हैं कि जी वो ईरान में भी जाके आप कहते हैं जी कि वो हमारी सरजमीन आपके खिलाफ इस्तेमाल होती रही है। मुझे याद है शायद ये जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं ये उस वक्त DGISI हुआ करते थे, एंड ही प्रोटेस्टेड। उसने कहा, उस वक्त बाजवा साहब आर्मी चीफ थे, मुझे खबर, आई मे बी रॉन्ग ऑन दिस, लेकिन मुझे ये पता है कि वो ही प्रोटेस्टेड ऑन दिस कि ये क्या तरीका हुआ कि हमारा वजीर आज़म दूसरे मुल्क जाके अपनी बेइज्जती करके आ जाता है, ठीक है। ईरान जो कुछ है नहीं, उधर तो आप लगे हुए हैं। इंडिया का नैरेटिव इस वक्त मजबूत है, क्यों ना वो माने दुनिया। सो जो US इंटेलिजेंस रिपोर्ट है वो बेसिकली क्या रिपोर्ट है, ये जो थ्रेट असेसमेंट है ये क्या है,
وہ وہی کہہ رہے ہیں جو ڈاکٹر جے شنکر کہتے ہیں، وہ ایبسلوٹلی وہی زبان ہے. اب کوشچن آتا ہے کہ جی یہ جو انڈیا اور چائنا کا جو مسئلہ ہے یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے، یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے، اور اس کو ساری دنیا ایک ہی بات کر رہی ہے، ٹھیک ہے جی، کہ یہ پرابلم ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور یہ پرابلم ہو سکتا ہے، چائنا اور انڈیا کی جو ہے لڑائی ہو سکتی ہے. اگر یہ جو انڈیا چائنا کا جو کانفلکٹ ہے یہ اگر بڑھتا ہے یا اس میں معاملات خراب ہوتے ہیں تو ویئر ڈز پاکستان اسٹینڈ؟ انڈین پرسپیکٹو یہ ہے کہ دس از گوئنگ ٹو بی اے ٹرو فرنٹ وار. پاکستانی پرسپیکٹو جو ہے وہ سائلنٹ ہے. سو لارجلی پاکستان کو اگر آپ دیکھیں امریکہ کے اندر اس اینگل سے دیکھا جا رہا ہے، اس اینگل سے دیکھا جا رہا ہے، اور وہ جو سو آپ یہ کہہ سکتے ہیں پاکستان از بینگ ویوڈ ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس ان واشنگٹن فرام این انڈین لینس. جو رائے ہے اس میں وہ یہ بھی ہے کہ امریکن جب افغانستان سے وڈرال کیا انہوں نے تو اس میں آپ ایک چیز دیکھیں، the moment they did a withdrawal, Americans didn't utter a single word about پاکستان کہ پاکستان کا کیا کردار رہا ہے اوپنلی، لیکن they are not happy the story. سو ہمارے فیلئر جو ہے وہ بڑا ہی ایک جس نے ہمارا فیلئر ان اے سینس کہ ہم اپنی کہانی نہیں سنا سکے، اور ہم یا ہماری کہانی میں جان نہیں ہے یا ہم نے بڑا وقت لیا نکالا گیا. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں یہ ہم نے نہ تو صحیح وقت پہ فیصلے لیے. ہمیں اس چیز کا سمجھ ہو جانی چاہیے تھی کہ جس وقت ہم دہشت گردی کی جنگ میں امریکہ کے اتحادی تھے ہمیں اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے تھا کہ آؤٹ کم کیا ہونا ہے افغانستان میں. ون سیکنڈ اس کے حوالے سے ہمیں انڈیا کے ساتھ یا کشمیر پہ ہمیں کیسے انگیج کرنا ہے. اگر آؤٹ کم اس طرح کا نکلنا تھا کہ جس میں امریکن فوجوں نے اس انداز سے نکلنا تھا، وہاں سے جلدی نکلنا تھا یا ہسٹری نکلنا تھا یا بہت ایک اس انداز سے نکلنا تھا جو پریزیڈنٹ بائیڈن نے فیصلہ کیا، اور پھر اس کے بعد جو سچویشن پیدا ہونی تھی تو دنیا نے کوسچن مارک پاکستان پہ لگایا، اینڈ دین وہ کشمیر پہ جانا تھا، اور انڈیا نے ایک پوزیشن لے لی ہوئی تھی. انڈیا نے کشمیر کی ساری سٹرگل کو دہشت گردی سے لنک کر دیا، گروپس پاکستان سے جو ماضی میں جاتے رہے ان کو وہ لنک کر دیا. اب حملے ہوتے رہتے ہیں، انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے. سو لیٹسٹ تو ان کے حساب سے 2020 تک آپ انگیج ہیں، یہ پچھلے 3-4 سال میں آپ نے کچھ نہیں کیا. تو وہ کہہ رہے ہیں یہ 2020 تک تو انگیج ہیں، 2019 تک تو یہ انگیج رہے ہیں، یہ ہمیں تنگ کرتے رہے ہیں. سو دنیا مانتی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا جس وقت انڈیا نے سرجیکل اسٹرائک کی تھی اس وقت آئی تھنک آپ کو یاد ہوگا مائک پومپیو امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے، اور انہوں نے کیا کہا تھا، انڈیا ہیز اے رائٹ آف سیلف ڈیفینس. انڈیا ہیز اے رائٹ آف سیلف ڈیفینس. دنیا کا کوئی ایک ملک نہیں تھا جس نے کہا ہوگا پاکستان کا جو اس پہ حملہ کیا گیا، انڈیا نے حملہ کیا. جو بیسٹ فرینڈز جنہیں آپ کہہ لیتے ہیں سو کالڈ کہہ لیں، جن کے ساتھ آپ نے مل کے کام کیا ہے، اگر وہ بھی آپ کے اوپر کوسچن مارک ڈالتے ہیں تو کیتا کی آپ نے کیا کیا ہے؟ پھر ہماری جان ہی نہیں چھوٹی ان دہشت گرد گروپوں سے. ہم نے تو اب دنیا میں جدھر بھی جائیں گے لوگ آپ کو انہوں نے ایک بریکٹ میں رکھا ہوا ہے. They have been supporting me. That is why the only point which we need to work on this کہ یہ پرسیپشن ٹھیک ہونی چاہیے. آپ کی اگر گلوبل کیپٹلز میں پرسیپشن ہی نہیں ٹھیک، ابھی فار ایگزامپل یہ جو ابھی ہماری نئی حکومت آئی ہے، دنیا کے آپ گن کے دیکھ لیں کتنے لوگوں نے آپ کو مبارکباد بھیجی ہیں. ٹوٹل 15 ملک نہیں ہونے میرا خیال، 120 ملکوں میں آپ کی ایمبیسیز ہیں. 120 ملکوں کے اندر آپ کی دنیا میں ایمبیسیز ہیں، ڈپلومیٹک مشنز ہیں. مبارکیں آپ کو 15 ملکوں سے بھی نہیں آ رہی آپ کے وزیر اعظم کو. تو ہم کر کیا رہے ہیں؟ یہ ہم نے اب پاکستان کی حالت کر دی ہوئی ہے. ٹو ٹاک آن انڈیا اینڈ پاکستان آن دس دیٹ ہاؤ انڈیا از بینگ ویوڈ in Washington and how Pakistan is being viewed in Washington. So یہ مان لے بات that the world is viewing Pakistan largely from an Indian lens.